रेत के टैलों के बिनते बगड़ते नक्कूश आपने देखे हैं। हवाएं उन्हें क्या क्या शक्लें देती रहती हैं। यही कैफियत इंसान की है। इंसान खुद को क्या क्या समझता है, कैसी कैसी पायदार तवक्कात रखता है, कैसे कैसे अनोखे दावे करता है। कहीं वो शिद्दाद नमरूद नजर आता है तो कहीं हिटलर और मुसोलिनी। कौन बाकी रहा, कौन पायदार है? सब दास्ताने छोड़ जाते हैं। वक़्त की हवाएं नक्कूश बिगाड़ती हैं, बनाती हैं। ज़िंदगी सलामत रहती है तो ये नक्कूश महफूज रहते हैं। मौत आती है तो सिर्फ कहानियां रह जाती हैं मेरे दोस्तों, जिनसे उसका कोई ताल्लुक नहीं होता। पुरइसरार और रोमानवी हैरत अंगेज़ कहानी नीति का। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, पेश खिदमत है नीति का एपिसोड नंबर 35। बको मत, खामोश रहो, मेरी गुर्राहट बुलंद हुई। उस वक़्त मेरे बदन में बिजलियां भरी हुई थी। टोबो के बदन पर लिपटी हुई शाख को काट कर मैंने उसकी दूसरी शाख पर हमला किया था जो मेरी तरफ लपकी थी। फ़िलहाल उस शाख के अलावा और कोई शाख इतनी लंबी नहीं थी जो मुझ तक पहुंचती। कुल्हाड़ी का इतना शानदार इस्तेमाल मैंने अपनी ज़िंदगी में कभी नहीं किया था कि वो शाख कट कर दूर जा पड़ी और उसके फ़ौरन बाद मैंने टोबो की शाख पर हमला कर दिया। मेरी कुल्हाड़ी पूरी कुव्वत से शाख पर पड़ी और वो तो आधी से ज़्यादा कट गई, लेकिन उसके अक़ब में हमला करने के लिए मुझे खासा अंदर जाना पड़ा था। चुनाचा मैं कई छोटी शाखों की ज़िद में आ गया और मुझे उसका पहले से एहसास था। उसके लिए मैं तैयार भी था। चुनाचा मेरे कुल्हाड़ी वाला हाथ मशीनी अंदाज में चलने लगा और मैंने इंतहाई फुर्ती से हमला आवर शाखों को काट दिया। उसके बाद मैंने दूसरा भरपूर वार उस शाख पर किया जो टोबो को लपेटे हुए थी, और उस भरपूर वार का कोई जवाब नहीं था। शाख कट गई और टोबो ऊंधे मुंह गिर पड़ा। मैंने झुककर उसका कॉलर पकड़ा और उसे बुरी तरह घसीटता हुआ दरख्त की जिद से दूर ले आया। टोबो का चेहरा सुर्ख हो रहा था। वह ज़मीन पर चित पड़ा गहरी गहरी सांसें ले रहा था। मैं उसके नज़दीक ही बैठ गया। दरख्त की नदीदी शाखें अब भी हमारी तरफ लपक रही थी, लेकिन अब हम उनकी पहुंच से खासे दूर थे। मैंने मज़का खेद निगाहों से दरख्त को देखा और टोबो को जो अजीब सी निगाहों से मेरी तरफ देख रहा था। उनकी कैफियत उस बूढ़े यहूदी की सी थी जो आखिरी उम्र में भी दौलत के ख्वाब देखता रहता है और बहुत सी दौलत समेटना चाहता है। मैंने मुस्कुराते हुए कहा, बास। टोबो ने उठने की कोशिश की और उठकर बैठ गया। तो तू क्या से क्या बन गया है बास? देवताओं की कसम, तेरे जैसे अनोखे, तेरे जैसे नडर इंसान रोए ज़मीन पर कम ही होंगे। उसने कहा, बेशुमार होंगे टोबो, ये बात ना कर। नहीं मास्टर, टोबो का दिल ना तोड़। टोबो ने दुनिया कम ही देखी है। मेरे खून का एक एक कतरा अब तेरा गुलाम हो गया है। बास, टोबो का माँ जाया भी उसे इस हालत में देखता तो इतनी दूर हट जाता कि उसकी मोहब्बत जोश ना मारे। वो उस दरख्त के इतने नज़दीक भी ना आता कि उससे मिस होकर चलने वाली हवा उसके बदन को छू सके। लेकिन तूने अपनी ज़िंदगी टोबो के लिए वक्फ कर दी। तूने सोचा कि टोबो की ज़िंदगी ज़रूरी है और तू उसे मौत से वापस छीन लाया। कितने एहसान करेगा मेरे ऊपर? मेरे आका, गुलाम तो मैं तेरा हूँ। टोबो मेरी जान, मैं तेरी माँ का बेटा नहीं हूँ, लेकिन मेरे लिए तू उससे भी ज़्यादा है। हाँ, ज़्यादा हूँ क्योंकि मैं तेरा दोस्त हूँ। तू मेरा मालिक है बास। तू नहीं टोबो, मेरी दोस्ती को मत भूल। मैंने सोचा कि टोबो ज़िंदा रहेंगे तो टोबो और सरफराज दोनों, वरना नहीं रहेंगे। वरना सरफराज अकेला ज़िंदा नहीं रहेगा टोबो, और इसलिए मैंने अपनी ज़िंदगी बचाने की जद्दोजहद की। इसमें ऊपर तेरे ऊपर कोई एहसान नहीं है। और टोबो की आंखों से आंसू उबल पड़े। बस मेरी खुशनसीबी है मालिक, उसने भराई हुई आवाज़ में कहा। यहाँ से दूर निकल चले आओ, बल्कि मेरा ख्याल है कि अब दरियाए नीतिका के नज़दीक ही चलकर दम लिया जाए। क्या तेरी कुव्वत बहाल हो गई? तेरे अल्फाज से बास ना सिर्फ बहाल हो गई बल्कि कई गुना बढ़ गई। हाँ टोबो, किसी अपने का तसव्वुर बड़ी कुव्वत है। ठीक है बास। और फिर हम दोनों चल पड़े। दरियाए नीतिका का जितना करीब नज़र आ रहा था उतना करीब ना निकला। ना जाने ये कैसा इलाका था। वो ज़्यादा दूर ना मालूम हो रहा था। जब हम उसके करीब पहुँचे तो शाम हो गई थी, लेकिन हमें दरिया के किनारे
काफ़ी दूर रुक जाना पड़ा। दरिया के किनारे पड़े हुए स्याह पत्थर दरअसल स्याह पत्थर न थे। दूर से हमने यही समझा था, लेकिन दरअसल वो कवि हिकल घड़ियाल थे जो दरिया के किनारे ठंडी रेत में पड़े हुए हवा खींच रहे थे। मेरे होंठों पर मुस्कुराहट फैल गई। क्या ख्याल है टोबो, बड़े खतरनाक जानवर हैं बास। ज़ाहिर है कि इनसे दोस्ती नहीं हो सकती। ये वहशी दोस्ती नहीं चाहते। फिर अब क्या प्रोग्राम है? क्या हमें दरिया पार करना था? यहाँ से तो नहीं करेंगे। फिर चलो आगे चलें, थक गया है टोबो। हो तो फिर आराम करे बास मेरी जान, इस खुले इलाके में खूब नींद आएगी। हाँ, ये क्या जाने किनारों से दूर भी निकल आते हैं। नहीं बास, जितनी दूर ये आ सकते थे आ गए, इससे दूर जाना पसंद नहीं करेंगे। खूब, तो फिर इस खानदान से थोड़ी दूर हम आराम कर सकते हैं। हाँ यकीनन। टोबो, इनसे छेड़छाड़ की जाए जो ना जाने मेरे ज़हन पर हवा खलंडरापन सवार था। क्या बास, ये तो तुम बताओगे। ओहो, टोबो हंस पड़ा। की जा सकती है बास। क्या? सबको अपनी ज़िंदगी अजीज़ होती है बास। बज़ाहिर ये बेहद ख़तरनाक हैं, लेकिन बुज़दिल ही ठहरे। एक पत्थर तलाश कर लूँ, टोबो ने कहा। थोड़े फासले पर एक पत्थर मिल गया। 2-2.5 सेर वज़न का होगा। टोबो ने उसे दोनों हाथों से पकड़ा और फिर घूमने लगा। फिर उसने पत्थर को घड़ियालों की तरफ उछाल दिया। पत्थर किसी एक घड़ियाल के सर पर लगा और वो खौफज़दा हो गया। और फिर वही भारी भरकम बदन वाले ये देव कामत इतनी फुर्ती से पानी में उतरे कि हैरत होती थी। आन की आन में पूरी कौम पानी में डूब गई और किनारे पर जैसे वहशत उतर आई। बस ऐसे मालूम होता था जैसे ये सयाह चट्टानों ने अचानक जगह छोड़ दी हो और अब पानी में बेशुमार कश्तियाँ तैरती हुई नज़र आने लगी थीं। बुज़दिल कहीं के, मैंने कहा, और फिर हम दोनों बैठकर रात का इंतज़ार करने लगे। खाना खाया और इतने आराम से हो गए जैसे अपने घर में हों। खौफनाक वाक़यात के दरमियान इतना वक्त गुजार लिया था कि अब किसी खतरे की कोई अहमियत ही नहीं रह गई थी और कुछ ऐसी कैफियत पैदा हो गई कि किसी भी खतरे से मुकाबला रोज़मर्रा का शुगल मालूम होता था। सुबह उठे तो चाको चुबंद थे। टोबो ने भुने हुए बासी गोश्त का नाश्ता कराया और फिर हम आगे बढ़ने लगे। घड़ियाल रात के हादसे को भूलकर हवाखोरी के लिए निकल आए थे और दरिया के किनारे उनके गौल के गौल नज़र आ रहे थे। कहीं कहीं दरियाई घोड़े भी नज़र आ जाते थे। कई जगह उन्हें घड़ियालों से जंग करते हुए भी देखा गया। बहरहाल शाम तक सफ़र किया। कोई साफ़ जगह नहीं मिली थी जहाँ से दरिया अबूर किया जा सकता। बहरहाल जहाँ तक जा सकते थे जाने के लिए तैयार थे। एक तरह से ज़िंदगी बेमकसद हो गई थी। अभी जहन में कोई बड़ी बात नहीं थी और फिर सफ़र हस्बे मामूल। तीसरी शाम टोबो किसी हद तक उलझा हुआ था। उसने पुरख्याल अंदाज में कहा, मास्टर, मेरे ख्याल में हमारा सफ़र इतना लंबा नहीं होना चाहिए था। लेकिन अभी तो आबादी के आसार नहीं हैं। वो स्याह लकीर मेरे ख्याल की आखिरी हद है। क्या मतलब? दरियाए नीति का एक पहाड़ से गुजरा है। ओहो, ये भी इसी कहानी की बात है। हाँ, लेकिन सच्ची कहानी की। तब फिर अगर उन पहाड़ों के नज़दीक पहुंचकर भी नाकाम रहे तो फिर मैं नए सिरे से सोचूंगा। सिर्फ सोचना टोबो, मुझे कोई जल्दी नहीं है। मुझे जल्दी है बास। क्यों? टोबो की ज़िंदगी का अहम ही मकसद बास की कसम पूरी करना है। ओहो, मैं हंस कर रह गया। ना जाने क्यों इन हालात में मेरी तबीयत में बेतवजही पैदा हो गई थी। अब तो अपने मकसद में भी कोई लगाव नहीं रहा था। हम खामोश हो गए। स्याह लकीर पहाड़ों का एक अजीम सिलसिला था। यहाँ जो चीज़ थी निराली थी। ये पहाड़ियाँ ज़्यादा ऊंची नहीं थी, लेकिन ऐसी सपाट दीवारों की तरह थी जिन्हें अबूर करना सख्त मुश्किल था। बास देवताओं की कसम, हम बिल्कुल ठीक रास्ते से आए हैं। इन पहाड़ों की दूसरी तरफ नीति का आबाद है। एक एक निशानी ठीक मिल रही है। टोबो खुश होता हुआ बोला, दरिया पहाड़ में दाखिल हो रहा है ना? हाँ बास, और दरिया के उस तरफ से पहाड़ों में दाखिल होने का रास्ता है। मेरा ख्याल है कि यहाँ से दरिया भी आसानी से अबूर किया जा सकता है। हाँ बास, यहाँ वाले यकीनन ये रास्ता अबूर करते रहे होंगे। क्या इन पहाड़ों के दूसरी तरफ फ़ौरन ही आबादी शुरू हो जाती है? मैंने पूछा। इसके बारे में मुझे नहीं मालूम और मैं खामोश हो गया। थोड़ी देर के बाद हम पहाड़ों के दामन में थे। दरिया का पानी काफ़ी चौड़ा था, लेकिन उसकी तह नज़र आ रही थी और ये वही मंजर सहर अंगेज़ था। तह में हीरे चमक रहे थे, रंग बरंगे कीमती पत्थर जो बेकदरी से पानी में बह रहे थे। मैं खामोश निगाहों से उन पत्थरों को देखने लगा।
हीरे बाज, टोबो बोला। हाँ, लेकिन नीतिका में बड़े आला हीरे होंगे शायद। फिर क्या ख्याल है, दरिया अबूर किया जाए? चलो, मैंने कहा, और टोबो ने बेधड़क दरिया के अंदर पाँव रख दिया। मैं भी उसके साथ था और इस वक्त मैं ना जाने क्या था। कीमती हीरे मेरे पैरों तले रोंदे जा रहे थे। हमने नहायत आसानी से दरिया अबूर कर लिया और फिर हम दरिया के दूसरे किनारे पर ठहरे ही थे कि अचानक एक अजीब सी आवाज़ कानों में पड़ी। टोबो ने मेरा शाना दबोच लिया। ये कैसी आवाज़ है टोबो? गड़बड़ है बास, टोबो आहिस्ता से बोला। और फिर अचानक हमें एक कवि हिकल शख्स नज़र आया जिसके पैरों और हाथों में जंजीरें खनक रही थी। उन जंजीरों के बावजूद वो काफ़ी तेज़ दौड़ रहा था। उसके चेहरे पर बेपनाह वहशत थी और उसका रुख हमारी तरफ ही था। कवि हिकल शख्स नहायत तेज़ी से दौड़ता हुआ हमारी तरफ आ रहा था। उसके हाथों में मजबूत जंजीरें थी, लेकिन उसके बावजूद वो नहायत बरक रफ्तारी से दौड़ रहा था। चेहरे पर वहशत के आसार लिए वो स्याह फाम वहशी दरिंदे की मानद लग रहा था। मैंने आहिस्ता से टोबो को आवाज़ दी। यस बॉस, टोबो ने फ़ौरन जवाब दिया। लगता है जैसे ये हम पर हमला आवर होने वाला है। मेरा भी यही ख्याल है बात। तब फिर संभलो, मैंने रुकते हुए कहा। हम दोनों उस कवि हिकल से निमटने की तैयारियां करने लगे। स्याह फाम हमसे सिर्फ चंद गज के फासले पर था। अचानक उसे ज़बरदस्त ठोकर लगी और वो ऊंधे मुंह गिर पड़ा, लेकिन वो उसी तेज़ी के साथ दोबारा उठा और वहशतज़दा निगाहों से पीछे देखने लगा। तब मुझे एहसास हुआ कि वो किसी से खौफज़दा है। ओहो बास देखो, अचानक टोबो बोला और मेरी निगाहें उस तरफ उठ गईं। वो 4 स्याह फाम थे। उन चारों के हाथों में नेज़े थे। वो तेज़ी से दौड़ रहे थे। दौड़ते दौड़ते सबसे आगे वाले ने उस स्याह फाम की तरफ नेज़ा फेंका, मगर इत्तफाक से नेज़ा निशाने पर ठीक से ना बैठा। हमारा ख्याल गलत था बास। हाँ, मैंने कहा, क्यों ना उसकी मदद की जाए। बिल्कुल, मैंने आहिस्ता से जवाब दिया और टोबो ने अपनी जगह से छलांग लगाई। वो सीधा उस नेज़े पर जा पड़ा जो ताक़ब करने वाले ने फेंक मारा था। दूसरे लम्हे नेज़ा टोबो के हाथ में था और टोबो दौड़ने वालों के रास्ते में आ गया। उसने नेज़ा दोनों हाथों में संभाल लिया था। रुक जाओ, मैंने वहशतज़दा स्याह फाम से कहा। वो मुझे मार डालेंगे, स्याह फाम वहशतज़दा अंदाज में बोला। नहीं मारेंगे, रुक जाओ। मैंने उसका शाना दबोच लिया और वो रुक गया और उसके खौफज़दा अंदाज में पीछे की नज़रें तरफ लगी हुई थी। नेज़े फेंक दो, टोबो गुराया। हमारे रास्ते से हट जाओ, दौड़ो ना का नाकारा कैदी है, असबे आने वाले ने कहा। और अगर तुमने दूसरी बार उस पर हमला किया तो तुम में से 2 को मैं ख़त्म कर दूंगा। मारो, इसे भी मारो, नहते शख्स ने अपने हाथों से कहा। और दूसरे लम्हे उन तीनों ने टोबो पर हमला कर दिया और टोबो की फुर्ती काबिले दी थी। वो बिजली की तरह उनके दरमियान से निकल गया और फिर उसके नेज़े की अन्नी उनमें से एक के कमर छीद गई। स्याह फाम की क्रीह चीख सुनाई दी। मैं ऐसे मौक़ों पर टोबो को तनहा नहीं छोड़ता था, हालांकि मेरे पास कोई हथियार नहीं था। लेकिन बहरहाल इन मामूली तरबियत याफ्ता लड़ाकों से लड़ने के लिए हथियार की कोई ज़रूरत भी नहीं थी। मैं उनमें से एक के सामने आ गया और उसने बेतकाज मेरे ऊपर हमला कर दिया, लेकिन ये बस नेज़ा खो देने के अलावा और कुछ नहीं कर सकता था। अहमक, नेज़ा मेरे हाथ में आ गया। मैंने नहते आदमी को छोड़कर उस पर हमला कर दिया जिसके पास नेज़ा था और 2 ही तीरंदाज उसे ज़मीन पर ले आए। दूसरी तरफ टोबो ने भी अपना मुकाबल ज़हर कर लिया था जिसे उसने ज़ख्मी किया था। वो शायद दम तोड़ चुका था। नेज़े की अन्नी अकब से किसी खतरनाक मकाम को छीद गई थी। वहशी कैदी एक तरफ खड़ा खौफज़दा निगाहों से ये सारी कार्रवाई देख रहा था। ताक़ब अब ज़मीन पर पड़े पलके चिपका रहे थे। उनके चेहरों पर मौत की जर्दी छाई हुई थी, गोया वो मुंतज़िर थे कि अब हमारे हाथों के नेज़े उनके सीनों में उतर जाएंगे। सिर्फ ये 4 थे या उनके पीछे दूसरे भी हैं? टोबो ने कैदी से पूछा। नहीं, सिर्फ यही थे, कैदी ने खुश्क होंठों पर जुबान फेर कर कहा। अब इनके साथ क्या सलूक किया जाए? कत्ल कर दो, इन्हें कत्ल कर दो, देवताओं के लिए इन्हें कत्ल कर दो, वरना ये क्या हुक्म है बास? इनका आपस का मामला है, हमारी कोई दुश्मनी नहीं है और इनसे फिर भी इसकी तसल्ली के लिए इन्हें कस लिया जाए। मालूमात करेंगे और फिर जो भी मुनासिब हुआ। मैंने कहा। नहीं, इनकी ज़िंदगी हम सब के लिए ख़तरनाक बन जाएगी। देवताओं के लिए मेरे ऊपर एक और एहसान कर दो, इन्हें कत्ल कर दो, स्याह फाम कैदी ने गड़गड़ाते हुए कहा। बास, टोबो ने फिर मेरी शक्ल देखी। तुम्हारा क्या ख्याल है टोबो? मैं तो कोई फ़ैसला नहीं कर सकता बास। एक बात बताओ। हाँ बास। क्या ये इंसान नहीं हैं, कीड़े मकोड़े हैं?
کہ ایک آدمی کے کہنے پر ہم انہیں قتل کر دیں؟ معاملہ سمجھ میں آنے دو۔ اگر یہ ہماری زندگی کے لیے بھی خطرناک ہوئے تو پھر ان کے بارے میں سوچیں گے۔ ایسی صورت میں کسی طور پہ بھی ہمیں انہیں کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گے۔ اوکے باز، ٹوبو نے گردن ہلائی اور پھر تھوڑی دیر کے بعد اس نے ان تینوں کے ہاتھ پیچھے سے کس دیے اور پھر اس نے نیزے کی انی سے انہیں آگے دھکیلا۔ چلو، وہ بولا اور میں نے کوی ہیکل قیدی کے کندھے پر ہاتھ رکھ دیا۔ تم بھی چلو، ان لوگوں کا فیصلہ بعد میں کریں گے۔ اور وہ ہمارے ساتھ چل پڑا۔ اس کی زنجیریں توڑنے کے لیے کسی مناسب جگہ کی ضرورت تھی۔ ویسے بھی یہاں رکنا مناسب نہیں تھا، ممکن ہے کچھ دوسرے لوگ بھی ان کے پیچھے آ جائیں۔ ایسی صورت میں ہم نقصان بھی اٹھا سکتے تھے۔ ہم اس جگہ سے کافی دور نکل آئے جہاں پر ہنگامہ ہوا تھا، اور اس جگہ بڑی بڑی چٹانیں تھیں۔ ایک اونچی چٹان کے عقب میں اپنا مسکن بنا لیا۔ پھر میں نے قیدی کی طرف دیکھا۔ تمہارا نام کیا ہے؟ زوالا، اس نے جواب دیا۔ کون سے قبیلے سے ہو؟ ٹوبو نے پوچھا۔ کشمبا، زوالا نے جواب دیا۔ اوہو باس، یہ تو نیتیکا کا پڑوسی قبیلہ ہے۔ ٹوبو میری طرف دیکھ کر بولا۔ کیا تم لوگ نیتیکا کے باشندے ہو؟ سیاہ فام نے پوچھا۔ نہیں۔ تمہاری یہ زنجیریں تمہیں تکلیف دے رہی ہوں گی، مجھے آزاد کر دو، میں تمہارا یہ احسان نہیں بھولوں گا۔ کیا حکم ہے باس؟ کوئی حرج نہیں، میں نے جواب دیا، اور پھر ہم نے سارے سوالات اس وقت تک کے لیے ملتوی کر دیے جب تک وہ سیاہ فام قیدی زنجیروں سے آزاد نہ ہو گیا۔ آزاد ہونے کے بعد اس نے اپنے کلائیوں پر پڑے ہوئے زخموں کے جو کھرنڈ بن کر خشک ہو چکے تھے مسلتے ہوئے کہا، پورے 11 سال کے بعد میرے ہاتھ زنجیروں سے آزاد ہوئے ہیں۔ تم 11 سال سے قید تھے؟ ٹوبو نے حیرت سے کہا۔ ہاں، پورے 11 سال سے۔ اس دوران تم نے نکل بھاگنے کی کوشش نہیں کی؟ لا تعداد مرتبہ۔ تم نے شاید میرے جسم پر ان بے شمار زخموں کے نشانات نہیں دیکھے۔ دیکھو، میرے بدن کا کوئی حصہ ایسا نہیں ہے جو اپنی اصل شکل رکھتا ہو۔ میرے دشمن نے میرے جسم سے سارے نقش نگار تبدیل کر دیے ہیں، اور یہ سزا میں زیادہ تر میرے فرار پر مجھے ملی ہے۔ اور شاید بڑوں کی یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ انسانی سانس جب تک برقرار رہے اسے کوشش کرتے رہنا چاہیے۔ زندگی کا اگر کوئی مقصد بن جائے تو پھر زندگی اسی کے لیے وقف کر دینا ہی زندگی ہے۔ مقصد حاصل نہ ہو تو موت بہتر ہے، اور میں بار بار زندگی کی بازی لگاتا رہا اور موت کا متلاشی رہا۔ آخر آج کامیابی مل گئی جس کا ذریعہ تم ہو۔ خوب، میں نے دلچسپی سے کہا۔ کیا تم بھوکے ہو؟ ہاں، کھانے کو کچھ مل سکے گا؟ میں نے ٹوبو کی طرف دیکھا اور ٹوبو نے گردن ہلا دی۔ پھر وہ کھانے کے انتظامات کرنے لگا۔ واقعات و حادثات کی یہ سرزمین انوکھے ڈرامے پیش کرتی تھی۔ صحیح معنی میں یہاں زندگی پر جمود نہیں تھا، متحرک رواں دواں زندگی، نت نئے واقعات سے تہیر۔ در حقیقت مگر مقصد نہ بھی مل سکے تو اس انوکھی زندگی کی کہانی اس انوکھی سرزمین پر خاصی دلچسپ پرکشش تھی۔ کوئی بھی واقعہ کیسی انوکھی اہمیت کا حامل ہو، ذہن کو زیادہ متاثر نہیں کرتا تھا۔ طبیعت ہر عجیب واقعے کے لیے تیار رہتی تھی۔ چنانچہ اس وقت بھی ہماری یہی کیفیت تھی۔ سیاہ فام قیدی کا ملنا، اس کے دشمنوں کو زہر کرنا، اور پھر یہ گفتگو خاصی اہمیت رکھتی تھی، لیکن ذہن کو کوئی شدید تجسس نہیں تھا۔ ٹوبو نے کھانا تیار کر لیا۔ ہم نے گرفتار شدہ لوگوں کو بھی کچھ پیش کرنے کی کوشش کی، لیکن انہوں نے گردن ہلا کر انکار کر دیا۔ البتہ سیاہ فام قیدی خاصا خوش خوراک تھا، یا پھر قید کے دوران وہ کھانا پینا بھول گیا تھا اور اس وقت 11 سال کی کسر پوری کرنا چاہتا تھا۔ ہم دلچسپی سے اسے کھاتے دیکھتے رہے۔ خوب سیر ہونے کے بعد اس نے منمون نگاہوں سے ہماری طرف دیکھا اور پھر دھیمے لہجے میں بولا، جب میں چھوٹا تھا تو میری ماں مجھے جنگل کی کہانیاں سناتی تھی۔ وہ ان دیوتاؤں کا ذکر کرتی تھی جو جنگلوں میں رہتے ہیں اور ان کی مدد کرتے ہیں جو مظلوم ہیں۔ بڑا ہونے کے بعد یہ کہانیاں مجھے جھوٹی معلوم ہوئیں، کیونکہ دیوتا مجھے کبھی نہ ملے تھے۔ مجھے حیرت تھی کہ میری ماں نے لیکن مجھے یہ معلوم نہ تھا کہ دیوتا ملتے ضرور ہیں، لیکن دور نکل آنے کے بعد۔ مگر میں کیا کروں، قصور میرا نہیں تھا۔ میری نگرانی کرنے والے مجھے دور نکل آنے سے پہلے ہی پکڑ لیا کرتے تھے۔ شاید مجھے تیز دوڑنے کی مشق نہیں ہے۔ اس کی اس مذاق خیز گفتگو پر ہم لوگ مسکرائے بغیر نہ رہ سکے۔ تو تمہارے خیال میں ہم دیوتا ہیں؟ ہاں، اور میری ماں سچی تھی، اس نے شانے ہلاتے ہوئے کہا۔ باس، اب تو ایسا لگتا ہے جیسے یہاں خاصی دیر قیام کرنا ہوگا، بلکہ شاید پوری رات۔ کیا تم اس احمق کی پوری کہانی نہ سنو گے؟ ٹوبو نے مجھے مخاطب کر کے کہا۔ کیا حرج ہے ٹوبو،
ہمیں کون سا راتوں رات منزل تک پہنچ جانا ہے، ایک رات یہاں بھی صحیح، میں نے جواب دیا۔ گڈ باس، میری بھی یہی رائے ہے، لیکن پھر اس کی کہانی سننے کے انتظامات بھی کر لینے چاہیے۔ میرا مطلب ہے کہ رات کے قیام کا بندوبست، جیسے تمہاری مرضی، میں نے کہا۔ ہاں بھئی، تمہارا کیا خیال ہے؟ کیا تم ہماری تھوڑی دیر کی رفاقت پسند کرو گے مسٹر زوالا؟ میں احسان فراموش نہیں ہوں، تم نے میری زندگی بچائی ہے، میں تمہارا خادم ہوں۔ تب آؤ تھوڑی سی لکڑیاں جمع کر لیں، رات خشک بھی ہوتی ہے اور خوفناک بھی، دونوں کام ہو جائیں گے۔ ضرور۔ سیاہ فام بھی اٹھ گیا۔ تب میں نے ان تینوں کی طرف دیکھا جن کے ہاتھ پشت پر بندھے ہوئے تھے اور وہ اس طرح بیٹھے تھے کہ بغیر سہارا لیے نہ اٹھ سکیں، اور سہارا دینے والا انہیں کوئی بھی نہ تھا۔ وہ تینوں خاموشی سے میری طرف دیکھ رہے تھے۔ مجھ سے نگاہیں ملتے ہی ان میں سے ایک بولا، تم افریقی نہیں معلوم ہوتے جوان۔ ہاں، میں افریقی نہیں ہوں، سیاہ ہو، یہی سمجھ لو۔ سونے کی تلاش میں آئے تھے، یہ بھی ٹھیک ہے، تب پھر سونا حاصل کرو، ان علاقوں میں زندگی بھی کھو سکتے ہو، ہمارے معاملے میں مداخلت کیوں کرتے ہو؟ خوب، سونا حاصل کرنے کا کوئی طریقہ بتاؤ دوست، تمہارے ساتھ یہ افریقی کون ہے؟ میرا ملازم سمجھ لو۔ سمجھ لیا، وہ مسکرایا، اور سونا حاصل کرنے کا بہترین طریقہ بھی تمہیں بتایا جا سکتا ہے۔ کولا کا دوستوں کا دوست ہے اور دشمنوں کا بدترین دشمن۔ اگر قیدی کے کہنے سے تم نے ہمیں قتل بھی کر دیا تو تمہیں یہاں سے کچھ نہ ملے گا اور مفت میں جان جائے گی۔ کولا کا کے آدمی بالآخر تمہارا پتہ چلا لیں گے اور پھر تمہارے جسم کی بوٹی بوٹی کر کے آگ میں جلا دیا جائے گا۔ جو ہم کہہ رہے ہیں وہی ہوگا۔ تب پھر تم کوئی ترکیب بتاؤ۔ سیدھی سی بات ہے، ہمیں آزاد کرو اور زوالا کو قید کر کے ہمارے ساتھ ہی کولا کا کی خدمت میں چلو۔ کولا کا تمہیں سونے سے لا دے گا، یہ ہمارا وعدہ ہے۔ لیکن کیا کولا کا کے لیے اس قیدی کو وہی اہمیت ہے؟ ہاں بالکل، کوہ کا ہر قیمت اسے قید میں دیکھنا پسند کرے گا، اور اگر تم نے یہ کام کیا تو تمہیں اپنے دوستوں میں شمار کرے گا۔ لیکن قیدی کون ہے؟ یہ قبیلے کی باتیں ہیں، ہمارے بالکل ذاتی راز، جن سے تمہیں کچھ نہ ملے گا اور تمہارے لیے کسی دلچسپی کے حامل بھی نہیں ہو سکتے، لیکن میں انہیں جاننا چاہتا ہوں۔ تم صرف سونے سے دلچسپی رکھو سیاہ، ایسے راز تمہارے لیے خطرناک بھی ہو سکتے ہیں۔ تم اس کی پرواہ نہ کرو، مجھے بتاؤ۔ کولاکا اسے پسند نہ کرے گا، مجھ سے گفتگو کرنے والے سوالیہ انداز میں اپنے دوسرے ساتھی کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ لیکن وہ ضد کر رہا ہے، اس کے ساتھی نے آہستہ سے کہا۔ سونے کے خواہش مند، تم یوں کرو کہ ہمارے ہاتھ ہماری پشت پر ڈھیلے کرو، ایسے کہ بندھے ہوئے معلوم ہوں، لیکن ہمیں کھولنے میں کوئی دشواری نہ ہو۔ اس انداز میں ہم تمہیں اپنی کہانی سنائیں گے، اور اگر وہ دونوں اس دوران واپس آ گئے تو ہمیں کوئی دقت نہ ہوگی۔ میں اس کے لیے تیار نہیں ہوں۔ تم یوں سمجھو کہ جب ہم 2 افراد تم چاروں پر قابو پا سکتے تو ہمیں نیتے آدمیوں کو دوبارہ گرفتار کرنا مشکل نہ ہوگا۔ تم بے فکر رہو اور اپنی کہانی سناؤ۔ اگر وہ درمیان میں آ بھی گئے تو میں خاموشی سے اپنا کام کر لوں گا۔ اور وہ تینوں ایک دوسرے کی شکل دیکھنے لگے۔ خیر، افریقی اور ضد کرنے والے، یہ کہانی قبیلے کا راز ہے، لیکن تو نے شرطیں عائد کی ہیں تو سن۔ کولاکا قبیلے کا سب سے طاقتور انسان ہے، اور یہ ضروری نہیں ہے کہ پشتوں سے سرداری کرنے والے سرداری کو اپنی میراث سمجھ لیں، حالانکہ جو طاقتور ہے وہی سرداری کا حامل ہوتا ہے۔ لیکن قبیلوں کی رسموں کا فائدہ اٹھا کر زوالا کا باپ بیزک خود بھی سردار ہی بن بیٹھا، اور جب کہ اس میں سرداری کی کوئی شان نہیں ہے۔ ہاں، اس کا بیٹا زوالا اگر طاقت رکھتا تو سرداری حاصل کر سکتا تھا، لیکن وہ چھوٹا تھا، سو وہی ہوا جو ہونا چاہیے تھا۔ یعنی کولاکا نے بیزک اور اس کی بیٹی اور بیٹے زوالا کو قید کر دیا اور خود سردار بن گیا۔ بیزک تو بوڑھا ہو گیا ہے، لیکن سردار کولاکا نہیں چاہتا کہ زوالا آزاد ہو اور اس کی سرداری میں داخل انداز ہو۔ یوں سمجھ لو کہ زوالا کو کولاکا کے لیے کیا اہمیت رکھتا ہے۔ اب اگر تو اسے گرفتار کرنے میں مدد دے گا تو کلاک اسے اس کے عوض کیا کچھ نہ دے گا۔ وہ یوں یہ دلچسپ کہانی میرے علم میں آئی، اور میں نے مسکراتے ہوئے ان تینوں احمقوں سے کہا، کیا کولاکا کے پاس بہت سونا ہے؟ پیلے سونے کے انبار ہیں اس کے پاس، اور ان میں بے شمار جگمگاتے پتھر بھی شامل ہیں، اور تم سیاہ کی تمام یہی چیزیں ہوتی ہیں جو ہمارے لیے کوئی بڑی حیثیت نہیں رکھتی۔ چنانچہ کولاکا کو کیا اعتراض ہوگا کہ تمہیں سب کچھ دے دے؟ بات تو ٹھیک ہے دوستو، لیکن میرے ذہن میں ایک اور ترکیب بھی آئی ہے۔ بھئی زوالا اب جوان ہو چکا ہے اور سرداری کے قابل ہے۔ میرا خیال ہے کہ اگر زوالا بستی میں واپس جائے اور اپنے لوگوں کے سامنے سرداری کی خواہش ظاہر کرے
تو اس کے بستی والے اس کا ساتھ دیں گے اور اپنے چوڑے بدن کی قوت سے کام لے کر وہ کلاکا کو شکست دے سکتا ہے۔ تو پھر تم ایسے بوڑھے آدمی کو سردار کیوں بنائے رکھنا چاہتے ہو جو اب سرداری کے قابل نہ رہا ہو؟ کیوں نہ ہم سب مل کر زوالہ کو اس کی سرداری دلا دیں، اس کے باپ اور اس کی بہن کو آزادی دلا دیں، مجھے سونا مل جائے گا اور تم لوگ بھی وفاداروں میں کہلاؤ گے۔ کیا بکواس ہے، ہم کلاکا کے خادم ہیں، وہ تینوں بگڑ کر بولے، اور میں زوالہ کا دوست، اس لیے اب تم سب بکواس بند کرو، جو زوالہ کے آنے کے بعد تم تینوں کا فیصلہ ہو جائے گا۔ اور ان کے چہروں پر ہوائیاں اڑنے لگی، وہ کچھ نہ بول سکے۔ سامنے سے زوالہ اور ٹوبو آ رہے تھے اور زوالہ نے گویا اپنے سر پر سوکھی لکڑیوں کا پورا درخت اٹھایا ہوا تھا۔ دونوں قریب پہنچ گئے اور میں نے اور زوالہ نے لکڑیاں زمین پر ڈال دی۔ ٹوبو کے ہونٹوں پر مسکراہٹ پھیلی ہوئی تھی۔ یہ زوالہ تو بڑے کام کی چیز ہے چیف، پورے درخت اکھاڑ سکتا ہے۔ ٹوبو بولا، میں دیکھ رہا ہوں۔ اگر تم اجازت دو باز تو میں ان تینوں کو صرف گھونسے مار مار کر ہلاک کر دوں۔ دراصل میں ان سے ڈرتا نہیں، لیکن کلاکا نے میرے اوپر اتنے مظالم ڈھائے تھے کہ پھر میں ہر چیز سے ڈرنے لگا۔ تمہیں شاید معلوم نہ ہو کہ میرے لیے کلاکا کا کیا حکم تھا۔ ہاں، مجھے نہیں معلوم۔ اس کا کہنا تھا کہ ہمیشہ میرے بدن پر زخم رہیں اور ان کی کیا تکلیف پیدا کی جاتی رہے تاکہ میں ان کی وجہ سے پریشان رہوں اور فرار کے بارے میں نہ سوچ سکوں۔ اوہو، میں نے ہمدردی سے اسے دیکھا۔ زوالہ کی کہانی کافی حد تک مجھے معلوم ہو چکی تھی، اور یہ بھی کہ کلاکا کا خاصا ظالم انسان ہے۔